प्लीज प्लीज तशरीफ रखें उनको, अब दरमियान में आप बात ना करें, मेरी गुजारिश है। फिर आप जरका साहबा दरमियान में बात ना करें, तशरीफ रखें, मेरी गुजारिश है। हाउस का माहौल खराब ना करें। डॉक्टर जरका तशरीफ रखें जी, प्लीज तशरीफ रखें। लीडर ऑफ द हाउस जब खड़े, क्या मतलब है जी, दिस इज नॉट प्लीज जी। तो वो मैं अर्ज कर रहा था कि वो आप तशरीफ रखें प्लीज। इसलिए मेरा ख्याल है कि अगर किसी ने आप बात इस तरह ना करें। डॉक्टर जरका साहब अपनी टर्न पे बात करें प्लीज। डॉक्टर साहब अपनी टर्न पे बात करें। कि किधर जा रही है डॉक्टर साहब, आप अपने तरफ से। डॉक्टर साहब अपने को समझें प्लीज। 2013 ये बहुत गलत बात है। डॉक्टर जरका प्लीज, डॉक्टर जरका प्लीज अपनी नंबर प्लीज। 2013 आप इधर आ जाए प्लीज, अपने चले। थैंक यू जी। मेरा ख्याल है जनाब डॉक्टर जरका साहब प्लीज आपने लाइन क्रॉस नहीं करें, प्लीज अपने एड्रेस पे चलें। मैं आपके तवज्जुह से क्लियर कर रहा हूं कि मैंने 2013 की बात की है। मैंने 2013 डॉक्टर जरका अपनी निशिस पे चली जाए प्लीज, अपनी निशिस पे चली जाए प्लीज, अपनी निशिस पे चली जाए, बाद में बात करेंगे। ये कैसी बात है डॉक्टर साहब, इस तरह नहीं चलता है हाउस। प्लीज डॉक्टर साहब अपने मेंबरान को समझाएं प्लीज, प्लीज अपनी निशिस पे चलें। अगर मेरी बहन ने मुझे सही नहीं समझा, मैं रिपीट कर रहा हूं। मैं 20 ये बैरामद खान तशरीफ रखें। डॉक्टर साहिबा आप अपनी निशिस पे चलें प्लीज, मेरी गुजारिश है अपनी निशिस पे चलें, अपनी निशिस पे चलें, अपने टर्न पे बात करें प्लीज। मैंने 2013 का बताया, 2013 का जी, 2013 का बताया। मेरी बहन ने सुना ही नहीं। आप चलें जी इधर जी जी। मैंने 2013 का बताया। प्लीज तंगी साहब अब आप तो तंग ना करें प्लीज, तशरीफ रखें जी। लीडर ऑफ द हाउस प्लीज। जी शुक्रिया जनाब चेयरमैन। ये मेरा ख्याल है दर्जन सप्लीमेंट्री सवाल हैं एक ही में, सो आई थिंक आई ट्राई टू जस्ट टच एवरीथिंग। इनका ये कहना कि जी टारगेट जो 2013 में और 17 के दरमियान या 18 के दरमियान अचीव नहीं हुए, मेरा ख्याल है कि आप उसको होलिस्टिकली किसी भी एंगल से देखेंगे तो अभी जो बात हुई थी, मैं तो 2013 के इसीलिए मैंने कहा कि लेट्स हैव ऑल द कंपैरिजन हियर कि 2013 में क्या था, 2018 में क्या था, 13 को भी ऐड कर लेते हैं, बजाय सिर्फ 18 और 22 को और आज का ऐड करें, एक और साल ऐड कर लेते हैं कि 2013 में क्या था, 2018 में क्या था, 2022 में क्या था और फिर अभी क्या है। लेट्स हैव 4 अगले हफ्ते तो इस पे ये सारी बहस हो सकती है। उसका नटशेल ये है कि ये बात 2013 में था ना, बहुत उस वक्त सारी दूध और शहर की नदियां थी, ऐसी नहीं थी। पाकिस्तान वॉज डिक्लेयर्ड मैक्रो इकोनॉमिक अनस्टेबल कंट्री। पाकिस्तान वॉज प्रिडिक्टेड टू डिफॉल्ट विद इन 6 to 7 months। उठाएं सारा रिकॉर्ड, ये सारा अवेलेबल है गूगल के ऊपर। तो वो तो उस वक्त तो इलेक्शन कहते हैं जो भी जीत के आएगा दिस कंट्री विल हैव टू डिफॉल्ट इन 6 to 7 months। $6 बिलियन स्टेट बैंक में रिजर्व थे, 4.6 बिलियन अगले 6 से 7 महीने में पे करने थे और एक भी डॉलर नया नहीं आ रहा था कि वो प्रोग्राम लैंडिंग ही नहीं थी। तो बात ये है कि आप कम से कम फैक्ट्स के ऊपर तो बात करें ना जी। उसके अलावा इन्होंने फरमाया कि जी वो 6 GDP 6, मैंने तो कहा कि एक हम पूरी की पूरी ईमानदारी के साथ डॉक्यूमेंटेड सपोर्टेड बाय एविडेंस 2013, 2018, 2022 और आज ये कर लेते हैं, कोई मसला नहीं है। जहां तक इनका है कि जी वो 53 कौन सी, तो मुझे नहीं समझ आई कि कौन सी है जो डिक्रीज थी वो ईसीसी ने प्रूव की, जो जिसमें डिक्रीज थी। जो इंक्रीज है उनको बार बार कहा जा रहा है कि जी इसमें आप रूम पैदा करें। इसमें मैं ड्रग्स के हवाले से जवाब दे रहा हूं। तो ईसीसी ऑब्वियसली इन द इंटरेस्ट ऑफ जनरल पब्लिक, ये नहीं है कि 53 की इंक्रीज इजाजत दे दी और 52 की, ऐसी कोई बात नहीं है। वो सारी की सारी टोटल 119 की समरी पेंडिंग है। और उन्होंने हेल्थ मिनिस्ट्री ने इंडस्ट्री को, हमने 24 को एक मीटिंग करवाई ताकि वो आपस में बैठ के वो कहते थे हमें भी सुने, और हमने कहा जी ये जो ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी उसकी जिम्मेदारी है सुने, और उनकी भी वैल्यू एडिशन जो भी उनका है उनके मशवरे लें। तो ये उन्होंने वादा किया था कि ये इस हफ्ते के एंड तक अपना काम करके दोबारा ईसीसी में आएंगे। जो ही आएंगे उसका हम अपना जो जवाब है वो इंशाल्लाह दे देंगे। मेरे भाई ने बात की कि जी 2018 में मैं एब्सकॉन्डर था और एसेट बियॉन्ड, लेट मी टुडे शेयर विद दिस हाउस जो गॉड फादर्स आपको लाए थे। मैं पाकिस्तान में फिस्कल डिसिप्लिन इंपोज करने के सजा में
میرے اوپر ایک فیک کیس بنایا گیا کہ جی میں نے 20 سال پاکستان میں ٹیکس ریٹرن نہیں دی فرام 2018 فرام 2001 ٹو 2020 یہ 1991 ٹو 2001. پلیز تشریف رکھیں ان کو اب درمیان میں آپ بات نہ کریں میری گزارش ہے. پھر آپ زرکا صاحبہ درمیان میں بات نہ کریں, تشریف رکھیں میری گزارش ہے. ہاؤس کا ماحول خراب نہ کریں. ڈاکٹر زرکا تشریف رکھیں. جی اب میں عرض کر رہا تھا کہ بھائی آپ تو میرے ساتھی تھے, آپ کو یہ کہنا چاہیے تھا اتنا بڑا بکسا میں نے 20 سال نہیں 34 سال کی ریٹرن بھیجی. پلیز تشریف رکھیں. لیڈر آف دا ہاؤس جب کھڑے کیا مطلب ہے جی دس از نان آٹم پلیز جی تو وہ میں عرض کر رہا تھا کہ آپ تشریف رکھیں پلیز. اس لیے میرا خیال ہے کہ اگر کسی نے آپ بات اس طرح نہ کریں. ڈاکٹر زرکا صاحب اپنی ٹرن پہ بات کریں پلیز. ڈاکٹر صاحبہ اپنی ٹرن پہ بات کریں. کہ کدھر جا رہی ہیں ڈاکٹر صاحبہ, آپ اپنے طرف سے ڈاکٹر صاحب اپنے اس کو سمجھیں پلیز. 2013 یہ بہت غلط بات ہے. ڈاکٹر زرکا پلیز, ڈاکٹر زرکا پلیز اپنی نمبر پلیز 2013 آپ ادھر آ جائے پلیز اپنے چلیں. تھینک یو جی. میرا خیال ہے جناب ڈاکٹر زرکا صاحبہ پلیز آپ نے لائن کراس نہیں کریں پلیز اپنے ڈسیز پہ چلیں. میں آپ کے توسط سے کلیئر کر رہا ہوں کہ میں نے 2013 کی بات کی ہے. میں نے 2013 ڈاکٹر زرکا اپنی نشست پہ چلی جائیں پلیز. اپنی نشست پہ چلی جائیں پلیز. اپنی نشست پہ چلی جائیں, بعد میں بات کریں گی. یہ کیسی بات ہے ڈاکٹر صاحب, اس طرح نہیں چلتا ہے ہاؤس. پلیز ڈاکٹر صاحب اپنے ممبران کو سمجھائیں پلیز. اپنی نشست پہ چلیں. اگر میری بہن نے مجھے صحیح نہیں سمجھا, میں ریپیٹ کر رہا ہوں, میں 20 یہ بیر احمد خان تنویر تشریف رکھیں. ڈاکٹر صاحبہ آپ اپنی نشست پہ چلیں پلیز. میری گزارش ہے اپنی نشست پہ چلیں. اپنی نشست پہ چلیں, اپنے ٹرن پہ بات کریں پلیز. میں نے 2013 کا بتایا, 2013 کا جی 2013 کا بتایا. میری بہن نے سنا ہی نہیں. آپ چلیں جی ادھر. جی میں نے 2013 کا بتایا. پلیز تنگی صاحب اب آپ تو تنگ نہ کریں پلیز. تشریف رکھیں, تشریف رکھیں بس. ٹھیک ہے جی, بات ہو گئی جی. یہ نئی ٹریڈیشن ہے. ہمیشہ ہوتا تھا کہ ہم ایک دوسرے کو ٹالرنس کے ساتھ سنتے تھے, بات کرتے تھے. میں جواب دے رہا ہوں. سینیٹر زرکا صاحبہ آپ چیئر کی بات سنیں اور تشریف رکھیں پلیز. اپنے ٹرن پہ بات کریں پلیز. میری گزارش ڈاکٹر زرکا پلیز, میری لاسٹ پلیز تشریف رکھیں. ڈاکٹر صاحبہ تشریف رکھیں گے تمہاری اس طرح تو نہیں ہے نا. لیڈر آف دا اپوزیشن پلیز تشریف رکھیں. جی لیڈر آف دا ہاؤس پلیز. جی سر میں کہہ رہا تھا تشریف رکھیں. میری بہن نے تشریف رکھیں سر میری پلیز. بہن نے مجھے محل مس انڈرسٹینڈ کیا. میں نے 2013 کا کوٹ کیا ہے. 2013 آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ ناؤ. انشاءاللہ پاکستان ول ناٹ ڈیفالٹ. میں بار کہہ رہا ہوں, ہم اور کیا کر رہے ہیں. ڈاکٹر پلیز, ڈاکٹر صاحبہ سن لیں. ٹرانسکرپٹ چیک کر رہے ہیں, آپ ریکارڈنگ چیک کر لیں. 2013 کی بات کی ہے کہ اس وقت یہ بات ہو رہی تھی. وہ لکھا ہوا ہے اخباروں میں اور انٹرنیشنلی. بہرحال ابھی دیر از انشاءاللہ نو کوسچن آف ڈیفالٹ. میں کہہ چکا ہوں پاکستان ول مینیج اس responsibilities, will make every payment on time. اور IMF اور نو IMF ہمیں اپنے ملک کو چلانا ہے. اور میں پھر کہہ رہا ہوں کہ ہمیں جوائنٹلی چلانا ہے. آپ اکنامکس کے اوپر, اکانومی کو مہربانی کر کے سیاست نہ کریں. تھینک یو.